वो वक्त से पहले लौट आई थीं। दानी बाप से लिपट कर फूट फूट कर रो दी। डैडी मुझे माफ कर दें, मैं दानी नहीं वाकई नादान हूँ। मैंने आपकी बात नहीं मानी, अपने कीमती 4 साल बर्बाद कर दिए। मुझ जैसी बेवकूफ के साथ ऐसा ही होना चाहिए था। जो लड़कियां बड़ों के कहने नहीं मानती वह यूं ही ठोकर खाती हैं। अब आप जो कहेंगे मैं वही करूंगी। प्लीज आप मुझे माफ कर दें। वह बाप का हाथ थाम कर हिचकियों से रोने लगी। इमरान साहब कुछ बोल ही न सके। उनके लिए इतना ही काफी था कि उनकी बेटी को अक्ल आ गई थी। मोहब्बत का भूत उतर गया था। अब वह आराम से अपनी पसंद के लड़के से उसकी शादी कर सकते थे। अपनी बराबरी वाले खानदान में फख्र से सीना तान कर मेल जोल रख सकते थे। उन्हें अपना स्टेटस बहुत प्यारा था। चलो जाओ कपड़े तब्दील कर लो, हम खाना एक साथ खाते हैं। इमरान साहब ने बेटी के आंसू पोंछते हुए कहा तो दानी शर्मिंदा हो गई। फिर उठकर अपने कमरे में चली गई। कमरा बंद करके उसने दानिश के सारे स्केचेस रंग भरने से पहले ही फाड़ कर फेंक दिए। दिल का बोझ आखिर खुद हल्का कर लिया। अब वह जान चुकी थी कि दानिश फ्रॉड था। उसे अपना फ्यूचर प्यारा था। वफा नाम की कोई चीज न थी उसके अंदर। उसने झूठा वादा किया था कि मेरा इंतजार करना। वक्त ने दानी को यह हकीकत अच्छी तरह समझा दी थी। अनीला की शादी क्योंकि तय थी, इसलिए जबरदस्त तैयारियां शुरू हो गई। दानी उन तैयारियों में भरपूर दिलचस्पी ले रही थी। बीते दिनों की परछाई तक भी अब उसके चेहरे पर नजर नहीं आती थी। वह बहुत खुश थी, हंसती थी, खिलखिलाती थी। दानियाल भाई अपनी फैमिली के साथ बस आने ही वाले थे। उनका फोन आया था और दानी ने खुशी खुशी रिसीव किया था। दानी जान, मैं आ रहा हूँ और अनीला के साथ ही तुम्हें भी दुल्हन बना देखना चाहूंगा। अच्छा, मगर उसमें तो अभी देर है, वह खिलखिलाई। देर है अंधेर नहीं है, लड़का तैयार है, डैडी ने बुक कर लिया है। और सुनो, मेरे साथ मेरा एक दोस्त भी आ रहा है कनाडा से, दानियाल भाई ने बताया। कौन है वह? यहाँ एक बड़े बैंक का मैनेजर है। उसके हिसाब से कमरा सेट करा दो, कोई कमी न रह जाए। इम्प्रेशन अच्छा डालना होगा, समझी? जी बहुत अच्छा भाई, ऐसा ही होगा इंशाअल्लाह। आपके दोस्त को पूरी राहत दी जाएगी। वह हंसी। जियो माई स्वीटी, दानियाल भाई ने दुआ देकर फोन बंद कर दिया। वाओ, अनीला के मुंह से तारीफी चीख निकली। गेस्ट रूम की सेटिंग और डेकोरेशन देखने के काबिल थी। दानी के कहने पर इमरान साहब ने मशहूर इंटीरियर डेकोरेटर से गेस्ट रूम को लग्जरी बनाने में कोई कमी नहीं छोड़ी थी। सजावट का काम खत्म होने पर उस वक्त दानी और अनीला गेस्ट रूम का मुआयना कर आई थीं और उसे देखकर हैरान रह गई थीं। अमीर लोगों की जरूरत की हर चीज वहां मौजूद थी। कोई बड़ी तोप मालूम होती है? अनीला ने दानी से पूछा। हाँ भाई, बता तो यही रहे थे, इसीलिए इतना शानदार लुक दिया गया है, दानी ने बताया। लॉन की तरफ खुलने वाली खिड़की के कीमती और खूबसूरत पर्दे खिसकाकर वह दोनों बाहर का नजारा कर रही थीं, जहां रंग बिरंगे फूल खिले हुए थे। हवा के साथ खुशबू उस रूम को भी महका रही थी। आने वाला मेहमान मैरिड है या अनमैरिड? अनीला ने शौकी से दानी का गाल छूकर मालूम किया। ये तो नहीं मालूम, वैसे विद फैमिली भी आया तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, गेस्ट रूम में बहुत गुंजाइश है, दानी ने आराम से बताया। फिर अनीला की नाक छूकर छोड़ दी। सरफराज बहुत खूबसूरत है, हंसमुख भी है और बड़ों की इज्जत भी करना जानता है। तुम दोनों की जोड़ी खूब जमेगी। तुम किस्मत वाली हो कि तुम्हारा होने वाला दूल्हा बहुत मोहब्बत करता है तुमसे। कहीं उसकी मोहब्बत में खोकर हमें भूल न जाना। दानी बोलते बोलते एकदम शोक हो गई। और मुझे यकीन है कि अब जो तुम्हारी जिंदगी में आएगा वह तुम्हें बहुत चाहेगा, तुम्हारी दिल से कद्र करेगा इंशाअल्लाह। अनीला के दिल की आवाज उसके होठों पर सजी थी। कौन जाने, चाहत तो उसमें भी कम न थी। बड़े बड़े दावे करता था और मैं उसे सच्चा समझती थी। सब किस्मत के खेल हैं, अच्छे को बुरा होते देर नहीं लगती। दानी की आवाज में एक हसरत, एक उदासी थी। न चाहते हुए भी दानिश याद आया तो वह गहरी सांस लेकर रह गई। उदास होने की जरूरत नहीं है, तुम खुश रहने का वादा कर चुकी हो, अनीला ने उसे डांटा। थोड़ी देर को खामोशी छा गई। दानी, कितना अच्छा होता कि हम दोनों एक साथ दुल्हन बनती। एकदम अनीला हंसी। डैडी चाहते तो यही हैं, मगर न जाने क्यों रुके हुए हैं।
کہہ تو یہی رہے تھے کہ میں نے ہر طرح سے مکمل لڑکا ڈھونڈ لیا ہے۔ دانی نے منہ کھولا، ہنسی تو اسے بھی آئی تھی۔ کون ہے میرے ہونے والے جیجا جی؟ تم نے دیکھا ہے انہیں؟ انیلا نے چھیڑا۔ نہیں، میں نے نہیں دیکھا، نہ ملی ہوں۔ آنکھیں بند کر کے فیصلہ ڈیڈی پر چھوڑ دیا ہے۔ وہ جو بھی کریں گے اچھا ہی کریں گے۔ دانی نے سر ہلایا۔ اور جو کر چکے وہ بھی اچھا ہی کیا، ورنہ میری پیاری بہن برباد ہو جاتی۔ اللہ نے بچا لیا بڑی مصیبت سے۔ وہ ہنسی تو دانی بھی ہنس پڑی۔ اب کہ ہم بچھڑے تو شاید کبھی خوابوں میں ملیں، جیسے سوکھے ہوئے پھول گلابوں میں ملے۔ وہ دونوں چوری چوری گھاسو مہمان کو دیکھنے گیسٹ روم کی طرف آئی تھیں۔ روم کا دروازہ اندر سے بند نہیں تھا۔ انہوں نے تھوڑا آگے بڑھ کر جھانکا۔ روم خالی تھا۔ واش روم سے پانی گرنے کی آواز آ رہی تھی اور تنہائی میں احمد فراز کی غزل گونج رہی تھی۔ ڈھونڈ اجڑے ہوئے لوگوں میں وفا کے موتی، یہاں خزانے تجھے ممکن ہے خرابوں میں ملے۔ دانی مہمان تو کوئی شعر و شاعری کا شوقین معلوم ہوتا ہے۔ انیلا نے دانی کا بازو دبایا۔ ہاں، اور اکیلا بھی لگتا ہے۔ دانی نے دلچسپی لی۔ چلو واپس چلیں، مجھے ٹھنڈ لگ رہی ہے۔ دسمبر آ گیا ہے نا؟ ڈیڈی کو تمہاری شادی کا یہی مہینہ سوجھا تھا، دانی نے کپ کپاتے ہوئے کہا۔ ہاں پتہ ہے، 31 دسمبر کو شادی ہے۔ ویسے اتنی ٹھنڈی تو نہیں ہے، تم ہی کچھ زیادہ محسوس کر رہی ہو۔ چلو اندر چلیں، روم ہیٹر آن ہے۔ دانی نے انیلا کو دھکیلا۔ تبھی واش روم سے سلمان خان کی طرح ایک باڈی بلڈر ٹاول سے بال رگڑتا ہوا باہر نکلا، اور وہ دونوں جھٹکا کھا کر پیچھے جانے کے بجائے کچھ اندر کی طرف گرتے گرتے بچیں۔ موبائل سے بجتی غزل کی آواز بند ہو چکی تھی۔ ویلکم! باڈی بلڈر چونک کر پلٹا۔ اب اس کی مسکراتی نظریں ان دونوں کی گھبراہٹ بھری شکلوں پر جمی تھیں، اور اس کے پلٹتے ہی دانی اور انیلا کے منہ سے ایک ساتھ زوردار چیخ نکلی تھی۔ دانش! تو یہ تھا نیا گیسٹ! وہاں سے الٹے پیروں بھاگ کر اپنے کمرے میں آ کر ہانپتے ہوئے انیلا کے منہ سے نکلا۔ دانی بھی ہانپ رہی تھی۔ دونوں کو سخت حیرانی تھی۔ یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ سورج پورب کے بجائے پشچم سے بھی نکل سکتا ہے۔ یہ کیسے ہو گیا انیلا؟ مری مری آواز دانی کے منہ سے نکلی۔ دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ شاید بھائی اور ڈیڈی کو کوئی دھوکا ہوا ہے۔ انیلا کو خاموش دیکھ کر دانی بڑبڑائی تو انیلا سنبھل کر ہنسی۔ سرپرائز! دانی کے ہونٹ پھڑپڑائے۔ ایک شادی شدہ میرے لیے سرپرائز کیسے ہو سکتا ہے؟ میری آنکھوں نے کینیڈا میں اس کی انگریزی بیوی اور بچیوں دیکھی تھیں۔ اب یہ پہلی تو ڈیڈی اور بھائی ہی سلجھا سکتے ہیں۔ انیلا بھی الجھ رہی تھی۔ میری کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے۔ ایک بے وفا غریب شخص اور اتنا شاہی پروٹوکول۔ دانی، ایک غلطی تو ہم سے ہوئی ہے۔ تمہیں یاد ہے اس دن وہ بار بار کہہ رہا تھا سنو تو، مگر ہم نے غصے میں کچھ نہیں سنا، اسے کچھ کہنے کا موقع ہی نہیں دیا۔ انیلا کو خیال آیا۔ فرینڈز، اگر آپ کو میری یہ کہانی اچھی لگتی ہے تو پلیز آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے اور شیئر کیجیے۔ تھینک یو فار واچنگ۔